الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللہ رب العزت کا قرآن پاک میں ارشاد ہے، فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کے شعائر یعنی اللہ کی نشانیوں کی تعظیم بجا لائے، فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، تو بے شک اس کا یہ عمل اس کے دل کے تقوی سے تعلق رکھتا ہے، یعنی اللہ کے شعائر اور اللہ کی نشانیوں کی تعظیم بجا لانا دراصل یہ عمل اسی بندے کے حصے میں آتا ہے جس کے دل میں تقوی پایا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے یہاں اپنے محبوبین یعنی جن بندوں کو اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ کا تقرب عطا فرماتا ہے اور جنہیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما لیتا ہے، رب تبارک و تعالی ان کو وہ اعلیٰ و ارفع و بلند ترین مقام عطا فرماتا ہے کہ جس مقام پر پہنچنے کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نہ صرف ان کی تعظیم ان کی توقیر کا حکم دیتا ہے بلکہ جو چیزیں ان سے نسبت اختیار کر جاتی ہیں، جن چیزوں کو ان اللہ کے محبوبین سے نسبت حاصل ہو جاتی ہے، ان چیزوں کی تعظیم ان کا احترام یہ بھی رب تبارک و تعالیٰ کے عین منشے کے مطابق ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کا ایک سبب اور ایک ذریعہ ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں ان نسبت والی چیزوں کی کرامت و بزرگی کو بیان فرمایا، اور وہ نسبت والی چیزیں جو اللہ کے محبوبین سے نسبت اختیار کر لیتی ہیں، اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کو قرآن کریم میں اہمیت کے ساتھ اجاگر فرمایا اور ان کے اثرات اور ان کے اندر پائی جانے والی اس تاثیر کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے۔ قرآن کریم کا آپ اس زاویے سے جب مطالعہ کریں گے، قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، تو اس حوالے سے غور و خوص کرتے ہوئے جب تلاوت کریں گے تو آپ کے سامنے وہ مضامین قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بیان فرمائے ہیں ان مضامین
कि ज़रिए से आपको हिदायत का सामान फराहम होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के मुतअद्दिद मकामात पर, बल्कि बीसियों मकामात पर अल्लाह तबारक व ताला ने इन हकायक को बयान फरमाया है। आपको कुरान करीम में ताबूत सकीना का ज़िक्र मिलेगा, जिसमें अल्लाह तबारक व ताला ने उस ताबूत का ज़िक्र किया, उस संदूक का ज़िक्र किया जिस संदूक के अंदर अंबिया अलैहिमुस्सलाम यानी अल्लाह के महबूब बंदों के तबर्रुकात और उनके इस्तेमाल की हुई चीज़ें जिस संदूक के अंदर हैं। कुरान करीम ख़ुद उसको बयान फरमाता है और रब तबारक व ताला ने उसे मिम्मा तरक आल मूसा व आल हारून तहमिलुहुल मलाइका इन फी ज़ालिका लआयात। अल्लाह तबारक व ताला ने इसमें निशानियां तक अपनी बयान फरमा दी के बेशक इसमें ज़रूर निशानियां हैं गौर व फिक्र करने वालों के लिए, ईमान वालों के लिए निशानियां रखती गई हैं। और उस संदूक का तज़किरा बाज़ाब्ता तौर पर अल्लाह तबारक व ताला ने एक कौम के लिए एक खुशखबरी की अलामत के तौर पर अल्लाह तबारक व ताला ने उसको बयान फरमाया। इन आयत मुल्क ही कहकर आयत करीमा का आगाज़ होता है, बेशक कौम में का वो खुशबख्त जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने बादशाहत अता फरमाने का फ़ैसला फरमा दिया, उसकी बादशाहत की अलामत के तौर पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे पास वो संदूक आएगा फीही सकीनतुम मिन रब्बिकुम कि उसमें तुम्हारे रब की तरफ से सुकून और सकीना का सामान रख दिया गया है, दौलत सकीना उसके अंदर तुम्हारे लिए मौजूद है। फीही सकीनतुम मिन रब्बिकुम और फिर इस बात को भी बयान फरमा दिया वह बकिया तुम मिम्मा तरा का और वह बकिया यानी हम कोई भी बची हुई चीज़ को भी कहते हैं बकिया। बकिया चीज़ क्या है? बचा कुचा सामान, बचा कुचा जो होता है बकिया, बाकी रहने से हैं वही। बकिया तुम मिम्मा तरा का आलू मूसा व आलू हारून, जनाब मूसा और जनाब हारून उनका छूटा हुआ जो सामान है उसका बचा कुचा इसके अंदर उस संदूक के अंदर है, जिसे अल्लाह तबारक व ताला ने दीगर और लोगों के लिए ईमान वालों के लिए सुकून और सकीना का सामान करार दिया है। यही वजह है कुरान करीम की आयत करीमा में वाज़ह तौर पर अल्लाह ताला ने खुद आयतों में बयान फरमाया, आयतों की तफसीर अलाहदा है फिर इसके ऊपर जो मुफस्सरीन ने बयान फरमाई, गरचे उसमें वो तफसीलात का जिक्र है कि वो बकिया कुरान करीम में व बकियतुम मिम्मा तरक आलू मूसा व आलू हारून, ये जो जिक्र कुरान करीम में आ गया कि वो बकिया बचा कुचा जो कुछ है वो इसके अंदर उसका बयान मुजमल हुआ, इसका बयान मैंने मुजमलन बयान है, इजमालन जिक्र कहते हैं ना, मुख्तसरन एक जिक्र हो जाता है, उसका तफसीली जिक्र जो है वो अहादीस में मौजूद है कि वो बकिया सामान बचा कुचा
हज़रत मूसा व हज़रत हारून का उस संदूक में था तो क्या था, वो तफसीलात उसके अंदर बयान की गई, वो कुतुब अहादीस में आपको मिलेंगे। तफासीर के जो हवाला जात मिलते हैं आपको उसमें मिलेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम के वो इरशादात उस हवाले से जो हैं उसके मुतालिक वो आपको कुतुब अहादीस में, कुतुब तफासीर में वही हवाला जात आपको मिलेंगे। लेकिन मुजमलन कुरान करीम में तो ये तज़किरा आ गया कि वो संदूक है, उसमें अहले ईमान के लिए सुकून और सकीना की दौलत और सुकून और सकीना मौजूद है, ये संदूक के अंदर वो मौजूद है। और जो नज़र आने वाली चीज़, जी जो नज़र आने वाली जो चीज़ें हैं वो हज़रत मूसा व हारून के बकाया जात और उनके बकियतुम मिम्मा तरका आलू मूसा व आलू हारून, वो बचा कुचा सामान उनका उसके अंदर मौजूद जो नज़र आने वाला। ये सुकून और सकीना की दौलत तो महसूस की जाने वाली है, भी बड़ा सुकून और बड़ा सकीना हासिल हो रहा है। ये सकीना नाजिल होता है अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से, जी सुकून और सकीने की दौलत से इंसान मालामाल हो जाता है, तो दुनिया का सबसे बड़ा सरमायादार और सबसे बड़ा दौलतमंद इंसान होता है वो महसूस की जाने वाली। लेकिन जो नजर आने वाली जो चीजें, वो गैर मरई नजर न आने वाली चीजें महसूस की जाने वाली, और ये जो नजर आने वाली जो चीजें हैं वो बकियतुम मिम्मा तरका आलू मूसा व आलू हारून है, जिसके ताल्लुक से कुतुब अहादीस में आया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस्तेमाल किए हुए, हजरत हारून अलैहिस्सलाम के इस्तेमाल किए हुए जो सामान है, जुब्बा मुबारक, अमामा शरीफ, यहाँ तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नालैन, हजरत मूसा के हाथ में रहने वाली लकड़ी वो आसा, और तौरात की जो तख्तियाँ नाजिल होती थी वो तख्तियाँ शिकिस्ता टूटी पुटी थी वो भी उसके अंदर मौजूद, और भी दीगर वो तबर्रुकात बुजुर्गों से मंसूब चीज़ें, अल्लाह के महबूबीन से निस्बत वाली चीज़ें उसके अंदर मौजूद। कुरान करीम ने बड़े एहतमाम से उसका तज़किरा फरमाया है, यानी अल्लाह तबारक व ताला के पास, अल्लाह ताला के नज़दीक इन चीज़ों की जो अहमियत और जो वक़ात, जो आज़मत है उसका इजहार है इसके अंदर, उसका इजहार है। और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने जो एहतमाम भी फरमाया उस एहतमाम का भी तज़किरा उसके अंदर है। एक होता है कि बस कोई चीज़ यूं आना, यूं भेज देना, जी यूं पहुंचा दिया जाना, जी गैब से आई यूं डाल दी गई कोई चीज़, गैब से हातिफ गैब से निदा आई बोलते हैं ना, गैब से आवाज़ आई, इसी तरह जी गैब से पहुंचाने वाला पहुंचा दिया, और वो अल्लाह तबारक व ताला ने तो ऐलान फरमाया ही था और वो पहुंच गई वो चीज़, तो भाई अल्लाह ने फरमाया था ये चीज़ आ गई। लेकिन जो एहतमाम अल्लाह तबारक व ताला ने उसके लिए फरमाया उस एहतमाम का भी तज़किरा आपको कुरान पाक की आयतों में मिलता है। कुरान करीम की आयत में, मतन में, वो आयत के अल्फाज में वो मिलता है। फरमा दिया कि अय्यातियकुमुत्ताबूत, के ए ईमान वालों, ए लोगों, वो ताबूत तुम्हारे पास आएगा, जी आएगा ताबूत अय्यातियम, जिसके ताल्लुक से ये बातें बताई गई। फिर फरमाया कि वो आएगा तो किस शान से आ रहा है, उसका तज़किरा, वो एहतमाम बताया, तहमिलुहुल मलाइका, के उस ताबूत को मलाइका उठाए हुए हैं, मलाइका फरिश्तों की जमात, एक फरिश्ता मलकुन होता है, दो फरिश्ते मलकान होते हैं, भी दो फरिश्ते मलकान होते हैं, दो से जायद फरिश्ते, ये मलाइका उसकी जमा हो जाती है, दो से जायद ये जमा है रब तबार, ये कम से कम तीन तो मानना ही है वहां पर
قرآن کریم کی جو آیت کریمہ میں ملائکہ فرمایا, لیکن وہاں پر تو مفسرین نے بیان فرمایا کہ ملائکہ کا تذکرہ اللہ نے جو فرمایا ہے وہاں پر باضابطہ طور پر بڑے اہتمام کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت, ایک فرشتوں کا ہجوم اور فرشتوں کی ایک جماعت ہے جو بڑے اہتمام کے ساتھ اس صندوق کو اٹھائے لے کر آئی, اس صندوق کو اٹھائے لے کر آئی ہے. اللہ اکبر, یہ اہتمام. پھر اسے کامیابی کی علامت, آگے فتح و نصرت کی علامت اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا. فتح و نصرت کی علامت ہے وہ بادشاہت جو ملنے والی ہے تم میں سے, وہ سعادت مند اور بختاور جو شخص ہے. ان آیت ملک ہی, جس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا بے شک اس کی بادشاہت کی علامت یہ کہ اس کو بادشاہت مل جائے گی, یہ وہ ہے اس کی علامت. پھر کیا اہتمام اس کا, احترام اس کا. یہی وجہ ہے قرآن کریم سے ہی یہ مضامین جب صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو پہنچتے ہیں, قرآن کریم کی آیات سے یہ سبق ملتا ہے. خود آیات قرآن کریم کی آیات میں کے ذریعے سے یہ اہتمام ان کو معلوم ہوتا ہے, تو پھر وہ تبرکات جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوبین سے نسبت کرنے والے جو تبرکات ہیں, پھر وہ صحابہ اکرام بھی ان کی تعظیم, ان کا احترام, نہ صرف تعظیم و احترام بلکہ ان سے برکت حاصل کرنے کا اہتمام بھی, برکت حاصل کرنے کا اہتمام بھی. یہی وجہ ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے معمولات, ان کے عقائد اور ان کے معمولات, یعنی جو ان کی زندگیوں میں عمل تھا, اس حوالے سے وہ تمام صحابہ اکرام کی زندگیوں میں یہ چیز ملتی ہے آپ کو, یہ چیز ملتی ہے آپ کو. چنانچہ خود پھر محدثین جو وہ صحابہ اکرام کی زندگیوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے, حضور کی مبارک زندگی کے ایک ایک لمحے کو بیان کرنے والے جو محدثین ہیں, وہ محدثین بھی جب وہ خود ان حدیثوں کو بیان کرتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے مبارک زندگی کے, وہ معمولات, وہ عقائد جو استبراق کے حوالے سے, برکت حاصل کرنے کے حوالے سے, وہ سب, تو پھر ان کی اپنی زندگی کے معمولات, ان کے عقائد میں بھی یہ بات, ان کے معمولات میں یہ چیزیں شامل ہو جاتی ہیں. امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ, صحاح ستہ, حدیث کی صحیح ترین کتابیں, اصح الکتب بعد کتاب اللہ کا مرتبہ اور درجہ پانے والی کتاب, اللہ کی کتاب قرآن پاک کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب, الصحیح للبخاری, صحیح بخاری بولتے ہیں, امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, یہ انہوں نے احادیث تو انہوں نے بیان کیے ہیں, لیکن احادیث بیان کرنے سے پہلے احادیث کے باب باندھے ہیں, وہ باب باندھے, وہ باب کا نام یعنی چیپٹر کو نام دیا انہوں نے. جی جیسے ابتدان باب بدء الوحی چیپٹر کا نام دے دیا, اب وہ نام دے کر اس کے اندر جو حدیثیں, صحیح حدیثیں ان کے اپنے علم اور نالج میں, ان حدیثوں کو پھر وہ کوٹ کر بیان کیے. تو امام بخاری اپنے مسلک, اپنے عقیدے, اپنے مزاج کی مناسبت سے وہ چیپٹرز باندھے, وہ جو باب باندھے امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, انہوں نے یہ آثار شریف, ان تبرکات کے متعلق بھی انہوں نے چیپٹر باندھا, اور اس میں باضابطہ طور پر
वो तमाम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उन तबर्रुकात का जिक्र किया। हुजूर का प्याले मुबारक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो इस्तेमाल फरमाए, हुजूर की दिरा मुबारक और हुजूर के जुब्बे मुबारक, हुजूर की बाल मुबारक, इनका तमाम का तज़किरा किया और ऊपर के हिस्से में वो मोहर का जिक्र और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उन चीज़ों का जिक्र कर कर फरमाया कि जिनकी तकसीम अमल में नहीं लाई गई और उनके बाद में खुलफाए राशिदीन ने उनको इस्तेमाल किया, जैसे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहर मुबारक जो थी मोहम्मद रसूल अल्लाह, इस तरह से तीन लाइन में ये मोहम्मद रसूलुल्लाह ऐसे लिखी, वो इस्तेमाल किया। फिर उसी बाब को तवील बाब बांधा इमाम बुखारी ने, फिर उसका जो इख्तितामी जुमला जो था उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्याले मुबारक का जिक्र, हुजूर के बाल मुबारक का जिक्र, ऐसे तबर्रुकात का जिक्र किया और ये भी अल्फाज का इस्तेमाल फरमाया उसमें कि जिससे यतबर्रकु बिही अस्हाबुहु बाद वफातिही, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफा शरीफ के बाद हुजूर के पर्दा फरमा जाने, विसाल फरमा जाने, इंतकाल फरमा जाने के बाद जिनसे सहाबा इकराम बरकत हासिल करते थे, बरकत हासिल करते थे, ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाही ताला अलैह ने बाब बांधा तो इसके अंदर ये जिक्र किया बतौर खास। तो ये ऐसी चीज है कि यानी इससे इमाम बुखारी रहमतुल्लाही ताला अलैह का अकीदा उसके अंदर जाहिर होता है। ये मुहद्दिसीन जी, ये इमामुल मुहद्दिसीन है इमाम बुखारी। इसी तरह इमाम अहमद इब्ने हंबल बहुत बड़े मुहद्दिस और अइम्मे मुज्तहिदीन में से एक बड़े जलीलुल कद्र इमाम हैं इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाही ताला अलैह, जिनकी तकलीद करने वाले हंबली कहलाते हैं। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाही ताला, वो एहतमाम खुद मुहद्दिसीन की जिंदगियों में, सहाबे इकराम की जिंदगियों के भी आप सुनते रहते हैं, वो वही चीज। लेकिन आज हदीस हदीस पूछने वाले, कुरान और हदीस का हवाला पूछने वाले, बुखारी में है क्या बुखारी पूछने वाले, वो इन चीज़ों को जी इन चीज़ों का इनकार करते हुए नज़र आते हैं। बड़ी महरूमी की बात। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाही ताला अलैह की मुबारक, आपकी हयात तय्यबा और आपकी सीरत के मुतालिक ये बात लिखी है कि खल्क कुरान के मसले में एक बड़ा अहम तरीन अकीदे का मसला था, हाकिम वक्त से इख्तिलाफ हुआ, वो एक नज़रिया रखता था लेकिन जो हक बात थी दीन इस्लाम की आपने बरमला उसका ऐलान किया, आपको कैद खाने में डाल दिया गया। तो आपके मुसाहिबीन में से, मुलाकात करने वालों में से एक साहब जिनका नाम सीरत की किताबों में लिखा है, आपने उन्हें अपने पास से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तीन मुए मुबारक, बाल मुबारक उनको दिए। वो बयान करते हैं कि इमाम अहमद इब्न हंबल जब कैद खाने में थे, कैद खाने में थे, हाकिम वक्त ने उन्हें कैद में डाल दिया था, कैद व बंद की बड़ी सहूबतें आप दी गई हैं, बड़ी तकालीफ, वैसे अइम्मे मुज्तहिदीन इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह को भी कैद की सहूबतों से आप भी गुजरे, इमाम अहमद बिन हंबल के भी बड़ी अजियतें और तकलीफ़ें दी गई, बड़ी अजियतें और तकलीफ़ें उठाई हैं लोगों ने। तो कैद खाने में वो आप
فرماتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل نے اپنے پاس سے نکال کر مجھے دیا اور فرمایا یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک ہے، حضور کے بال مبارک ہے، جب میرا انتقال ہو جائے، میرا جب انتقال ہو جائے تو اس میں سے ایک ایک بال مبارک میری دونوں آنکھوں پر رکھ دینا اور ایک بال مبارک میری زبان پر رکھ دینا۔ اللہ اکبر۔ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، امام بخاری کا تو میں نے ذکر کیا، انہوں نے بخاری شریف میں خود باب باندھا کہ میں یتبرک بہ اصحابہ، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد میں جن چیزوں سے برکتیں حاصل کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ صحابہ اکرام کی مبارک زندگیاں آپ دیکھیں، قرآن کریم میں وہ اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان چیزوں کو بیان کرنے کے لیے جو اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے، قرآن کریم کی آیات کو جو بیان فرمایا، ان تبرکات کو بیان کرتے ہوئے ایک بالکل منفرد انداز، تابوت سکینہ کا آپ نے ابھی ذکر سنا، آپ یہی ذکر اور بڑے مفصل انداز میں، بعض آتے ہیں کہ ایک سرسری ذکر ہو جاتا ہے، ایک مقام پر ذکر اور سرسری ذکر ہو جاتا ہے بعض چیزوں کا، وہاں پر شرح و بسط کے ساتھ میں بیان جو بولتے ہیں، یعنی تفصیلاً جو بیان ہوتا ہے، بعض اب تو ایک تفصیل، وہ تفصیل کا بیان قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس تفصیل سے بیان فرماتا ہے بطور خاص ان چیزوں کو جو آثار شریف میں تبرکات جو کہتے ہیں، متبرک چیزوں میں اور اللہ کے محبوبین سے نسبت اختیار کر جانے والی چیزوں۔ اللہ الصمد۔ وہ اہتمام صحابہ اکرام کی، وہ عقیدتیں ان کی تھی، پھر تابعین وہی چیزیں، وہی عقیدتیں ان سے ملنے والوں کے اندر جو منتقل ہوتی ہیں۔ احادیث شریفہ آپ پڑھیں، ایسے کہ پتہ چلتا تابعین نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور میں ہی اسلام قبول کر لیے، لیکن دور دراز علاقوں میں کوئی داعی وہاں تک، مبلغ ان تک پہنچتا، ان کے ذریعے سے ایمان اسلام قبول کر لیتے اور مدینہ پاک آ کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں شرف نیاز حاصل کرنے کا موقع نہ ہوا، دیدار کے شرف سے محروم رہے، تابعین رہ گئے، صحابی نہ بن سکے، دور رسالت میں آپ کو تو پایا لیکن دیدار مصطفیٰ سے محروم رہنے کی بنا پر تابعی رہ گئے، صحابی نہ بن سکے، ایسے بھی ہیں۔ اب ان میں امام التابعین حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ حضور کے زمانے میں ہی تو ایمان لائے۔ اللہ اکبر۔ حضور نے باضابطہ بڑی محبت کے ساتھ ان کا تذکرہ حضور نے صحابہ کے درمیان میں فرمایا اس انداز سے کہ صحابہ کو رشک ہونے لگا ان پر، لیکن تابعی ہیں، وہ دور پایا لیکن دیدار نہ ہو سکا۔ اس طرح سے وہ تابعین صحابہ اکرام سے ملاقات کرتے، انداز دیکھیے ان کا، انداز دیکھیے، سوال کرتے، امسست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تمہارے ان ہاتھوں نے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو چھوا ہے؟ اللہ اکبر۔ جی، کیا تم نے رسول اللہ کو چھوا ہے؟ یعنی حضور کے دست مبارک میں ہاتھ رکھے ہیں، جی حضور کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر بیعت کیے ہیں، یا کسی موقع سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفین کو ہاتھ لگانے کا موقع ملا، چھونے کا ذکر، یہ سوال ہے، یہ کیا تم نے چھوا ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو، مس کیا ہے تم نے؟ مس کرنا بولتے ہیں اس کو، مس کرنا، امسست، کیا تم نے چھوا ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم؟ جواب آتا، نعم، ہاں میں نے چھوا ہے، مجھ کو یہ اعزاز حاصل ہوا ہے، تو پھر وہ ایمان والے، وہ تابعین صحابہ اکرام کے ہاتھوں کو لے کر چوم لیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ کیا نسبتیں، کیا کیفیتیں، ایمان، احترام،
तज़ीम की एक मुनफरिद कैफियतें। आज बताइए हर चीज़ में हम कितने कमज़ोर, अक़ीदे के मामले में वैसे ही, अक़ीदत के मामले में भी, अक़ीदे के मामले में भी वो ईक़ान व यकीन की कैफियतें हमारे अंदर कहाँ हैं बताइए। जो सहाबा इकराम सलफ़ सालिहीन में जो अक़ीदे में जो कैफियत ईमान और यकीन की जो कैफियतें थी उसमें भी कमज़ोरी है और अक़ीदतों में भी, जी ये अक़ीदतों में कमज़ोरी है। आज किस किस अंदाज से कैसे, अल्लाहु समद। ये इंसान की अपनी ये इख्तियार कर लेने वाली चीज़ें अपने से खुद साख्ता तौर पर इख्तियार कर ली जाने वाली चीज़ें नहीं होती। जो कुछ इस्लाम में ये जो चीज़ें आई हैं ये दरअसल अल्लाह तबारक व ताला को भी मकसूद है, शरीयत को मकसूद है, शरीयत के नज़दीक पसंदीदा महमूद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक भी महमूद और पसंदीदा है। तभी तो रब तबारक व ताला ने वो एहतमाम फरमाया उनका, उन चीज़ों का जिक्र किया तो बड़े एहतमाम के साथ में जिक्र किया है। जी अपनों के लिए भी जिक्र किया तो वही अंदाज, अपने यानी ईमान वाले अहले ईमान के जिक्र है तो भी उन चीज़ों की वो एहतमाम है। ईमान वालों से हटकर भी कोई उन चीज़ों को, उन चीज़ों की अहमियत को जानते हुए उसके ताल्लुक से किसी करामत का इजहार करते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला उसको भी बयान फरमा देता है। नस्बतें आप देखें किसी कैसी नस्बत, नस्बत वाली चीज़ों में जो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जो कुछ कमालात उसके अंदर पैदा हो जाते हैं। वरना एक आम चीज़ तो आम चीज़ होती है भाई, खुद काबतुल्लाह का जो पत्थर है वो तो अगर काबतुल्लाह पर इस्तेमाल होने से पहले तो एक आम पत्थरों में कोई पत्थर था हो, लेकिन काबतुल्लाह इस्तेमाल काबतुल्लाह की तामीर में हो जाने के बाद उसका मकाम जी आम पत्थरों से तो अलाहदा हो ही गया है, नस्बत की बिना पर है। वो मकाम इब्राहिम का पत्थर, वो तो हज़रत सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह उस मकाम पर ठहरे काबतुल्लाह की तामीर फरमाए, वरना उनसे उससे पहले तो वो पत्थर तो एक पत्थर था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुबारक कदम, कदम मेमनत बाबरकत बरकत वाले कदम उस पर जब पड़े, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई उसमें, उस पर ठहर कर, और फिर अहले मोहब्बत और मुहक्किकीन ने इस बात को ख़ास तौर पर बयान फरमाया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो दुआए खलीली है कि रब्बना वबअथ फीहिम रसूलम मिनहुम, कि इसी पत्थर पर ठहर कर हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने मुस्तफ़ा प्यारे की बेअसत की दुआ की थी कि परवरदिगार इन में से यहाँ पर शहर को बसा दे, यहाँ पर इसको लोगों से आबाद फरमा दे, और फिर इन यहाँ के रहने वालों में इन्हीं में से एक अजमत वाले, एक अजमत व शान वाले रसूल को मबऊस फरमा दे। तो ये जो पत्थर को जो मकाम मिला, मुस्तफ़ा करीम की जो दुआ हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने की, ए परवरदिगार इन में एक अजमतों वाले रसूल को भेज दे, मुस्तफ़ा करीम की बेअसत की जो दुआ की है, बस अल्लाह तबारक व ताला को ये निस्बत अल्लाह ताला को इतनी भाई कि उस पत्थर को अल्लाह तबारक व ताला ने ता क़याम क़यामत हरम मक्की में ज़ीनत हरम बना दिया। अल्लाहु अकबर। फ़त्तखिज़ु मिन मक़ामी इब्राहीम मुसल्ला, कुरान पाक की जो आयत करीमा है, और तुम मकाम इब्राहिम को, इब्राहिम के ठहरने का जो मकाम है, मकाम इब्राहिम को तुम मुसल्ला जाए नमाज बना लो, मुसल्ला बना लो, उसे वहाँ पर मुतय्यन मखसूस और मनसूब कर दिया गया, नसब कर दिया गया, जीनत बन गया है, वो मुमताज हो गया है पत्थर। ये नस्बत की बिना पर ये चीज़ें, नस्बत की बिना पर ये सब कमालात हासिल हो रहे हैं। अल्लाहु समद।
मैं अर्ज़ कर रहा था कि ये तो अहले ईमान के लिए, जो वो अहले ईमान के लिए ताबूत सकीना का जिक्र है तो वो अहले ईमान के लिए बशारत दी गई इन्ना आयत मुल्क ही कहकर। अय्यातिया कुमुत ताबूत, ये कुम का जो मुखातब है वो उस वक्त के ईमान वाले हैं कि तुम्हारे पास वो संदूक आएगा, वो ताबूत तुम्हारे पास चला आएगा। अल्लाहु अकबर। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मुबारक वाक़े के अंदर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जो अपनी मुबारक कमीज को भेजा अपने वालिद की, जब बीनाई जा चुकी थी और भाइयों ने जिक्र किया बड़ी तवील मसाफत और बड़ी दूरी पर हज़रत यूसुफ़ हैं, वालिद बुजुर्गवार बड़ी दूरी पर दूसरे शहर में कहीं रहते हैं, बस हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ये वाक़ियात जिंदगी के और कई वाकयात अंबिया अलैहिस्सलाम के हैं, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुबारक जिंदगी की जिंदगी के और भी कई करामतें और भी कई वाकयात थे होंगे, लेकिन बतौर खास उनकी मुबारक पूरी जिंदगी में से अल्लाह तबारक व ताला ने चंद मुंतखब वाकयात को उसमें से बयान फरमाया है। मुकम्मल पूरी हयात का जिक्र नहीं है, चंद वाकयात का जिक्र होता है। उनमें ये अल्लाह तबारक व ताला ने इसका भी जिक्र फरमाया बड़े एहतमाम के साथ में कि ये तबर्रुक जो कहते हैं भाई, तबर्रुक है ये बरकत वाली चीज है, उसे बरकत हासिल करना है। बरकतें बढ़ती हैं उन चीजों से, बरकतें आम होती हैं, फैज आम होता है उन चीजों से। ये खुद कुरान करीम की आयात से साबित है ये तमाम बातें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो तबर्रुक भेजा कि वालिद की बिनाई जा चुकी, भाइयों ने सुनाया, वो कैफियत बयान की। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना कुर्ता ले आकर भाइयों के हवाले किया और भाइयों से कहा कि मेरे इस कुर्ते को इधबू भी कमीसी हादा वह अलकू अला वजह अभी, मेरे इस जुब्बे को, मेरे इस कमीज़, हम उर्दू में भी कमीज़ बोलते हैं जी, मेरे इस कमीज़ को ले जाओ और मेरे बाबा के चेहरे पे डाल दो, मेरे बाबा के चेहरे पे डाल दो, उनकी बिनाई आ जाएगी, बिनाई आ जाएगी। अल्लाहु अकबर। कुरान पाक ये जिक्र कर फिर आखिर वाक़े के आगाज़ फिर वाक़े का इख्तिताम एंड भी बयान फरमाया कि जब ये लोग जब ये कुर्ता लेकर वह जब उस इलाके में पहुंचे, अभी उस इलाके में पहुंचे, वहां पर अभी शहर के हुदूद में समझिए, उस शहर के जहां पर हजरत याकूब हजरत यूसुफ के वालिद मौजूद हैं, उस शहर के हुदूद और बॉर्डर पर जब हजरत यूसुफ के भाइयां हजरत यूसुफ का कुर्ता लेकर पहुंचे, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाने लगे, इन्नी लअजिदु रीहा यूसुफ, मुझको यूसुफ की खुशबू आ रही है। हजरत यूसुफ छोटे थे जी, कमसिन बच्चे थे, उस वक्त जुदा हो गए थे, भाइयों ने जो कुछ वाकया है ले जाकर भाइयों ने कुएं में डाल दिया था, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने अजीज मिस्र के पास पहुंचे, वहां पर गुलाम बनाकर वहां बेच दिए गए मिस्र में जी, गुलाम बनाकर बेच दिए गए, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने मिस्र का हाकिम बना दिया। वो तफसीलात वाक़े की तफसीलात मौजूद हैं कुरान करीम में भी, क़ससुल अंबिया में और मज़ीद तफसील के साथ मौजूद हैं। तो मैं यूसुफ की खुशबू पा रहा हूँ, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अभी तो भाइयाँ भी आए नहीं लेकिन फरमा रहे हैं आप। अल्लाहु अकबर। जब आकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के उस कुर्ते को मुबारक तबरुक, अल्लाहु अकबर, वालिद के चेहरे पर यूसुफ ने कहा था लेकर चेहरे पर जैसा डाले, वालिद की बिनाई जो जा चुकी थी बिनाई वापस आ गई। कुरान उसका ऐलान कर रहा, फरतद बसीरा, के वो फिर देखने लगे, फिर बिनाई जाने का भी जिक्र उसके अंदर, बिनाई वापस हजरत यूसुफ की कमीज डालने के बाद बिनाई वापस आ जाने का भी जिक्र कुरान में मौजूद। फिर पूछते हैं तबर्रुकात की दलील कहाँ है हदीस में, कुरान में, अरे क्या पढ़ा है तुमने, वही कुरान तो तुम्हारे अपने घरों में भी मौजूद, लेकिन आंखों पर पर्दे पड़ गए तो क्या नजर आएगा। हजरत गिरामी,
احادیث شریفہ کا بہت بڑا ذخیرہ، یہ مقصود ہے شریعت کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کا اظہار ہے یہ، کہ یہ اہل ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے وافر حصہ ملے، برکتوں کا ایک بڑا حصہ وہ لوگ ان کے ذریعے سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ چنانچہ صحابہ اکرام نے کیا وہ، اور پھر شریعت نے منع بھی نہیں کیا، بلکہ مقصود ہے، اس کا مطلب شریعت چاہتی ہے یہ کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جی مزاج مصطفیٰ ہی شریعت ہے، حضور کی ہاں شریعت، حضور کی نا شریعت، خلاصہ شریعت کا بس یہی ہے، مصطفیٰ ہاں کر دے تو شریعت، مصطفیٰ نا کر دے تو یہ شریعت۔ احادیث تفصیلات موجود ہیں، تفصیلات موجود ہیں حضرات گرامی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، عمل مبارک، حضور کا خود عمل، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، پھر صحابہ اکرام کے وہ اہتمام، وہ اہتمام صحابہ اکرام کے حضور کی ان متبرک چیزوں کو اپنے پاس میں وہ بڑے اہتمام سے رکھ لیتے تھے۔ اللہ اکبر، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے پاس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک پیالہ تھا، حضور جس میں جی پانی نوش فرماتے تھے، وہ ٹوٹ گیا تو میں نے، یعنی چاندی کے تار سے میں نے اس کو جوڑ دیا تھا، اس کو محفوظ رکھا تھا۔ اور پھر یہ اہتمام صحابہ اکرام کا کہ ان کے پاس آتے بطور خاص اور پھر عرض کرتے کہ تمہارے پاس رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وہ استعمال کیا ہوا جو مبارک پیالہ ہے، اس پیالے میں ہمیں پانی پلاؤ، حصول برکت کے کیا کیا انداز ہیں، کس کس انداز سے برکتیں حاصل کرنے کا، یہ اہتمام عام صحابہ سے لے کے خواص صحابہ، خاص صحابہ تک بھی یہ اہتمامات نظر آتے ہیں۔ خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات امہات المومنین کے معمولات ملتے ہیں، ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اللہ الصمد، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وہ جبہ مبارک، وہ فرماتی ہیں کوئی آتے تو حضور کا اس جبہ مبارک کو نکالتی ہیں، اسے پانی میں، جبہ مبارک کو، اس حضور کے استعمال کیے ہوئے اس مبارک جبہ کو پانی میں بھگو کر، پانی میں بھگو کر اس کو دیتے، اللہ اکبر، لوگوں کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، بیماروں کو بیماریوں سے شفا نصیب ہوتی ہیں۔ امہات المومنین کا، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ روایات صحاح ستہ کی کتابوں میں موجود ہیں، صحیح مسلم شریف میں، صحیح بخاری شریف میں آپ کو یہ حدیثیں مل جائیں گی۔ مدینہ پاک میں بیمار ہوتے، یہ اہتمام سے رکھ لیتے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، حضرت ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، حضور کے منہ مبارک بھی، وہ تو خود ازواج مطہرات ہیں، محفوظ رکھ لیتے۔ تو چاندی کی شیشی کے اندر صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے تو لال خضاب لگے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، ایسی روایتیں ہیں کہ ان میں موئے مبارک تھے۔ جی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اہل مدینہ کا معمول بیان کیا گیا، مدینہ پاک کے رہنے والوں کا، جو کوئی بیمار ہو جاتے حضرت ام سلمہ کے پاس وہ گھر والے پانی کا برتن دے کے بھیج دیتے، جی پانی کا برتن دے کے بھیج دیتے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان موئے مبارک کو اس پانی کے برتن میں جی ڈبو دیتی، جو برکت اس کی اس کو حاصل ہو جاتی، پھر وہ بیماروں کو پلا دیا جاتا، وہ شفائیں ہو جاتی۔ یہ معمول اہل مدینہ کا معمول، صحابہ اکرام کے دور میں خود ام المومنین حضور کی اہلیہ محترمہ ہیں، وہ خود یہ کر رہی ہیں، صحابہ بھیجنے والے صحابہ اور صحابیات ہیں، ان کے معمولات ہیں۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے
ظاہری حیات طیبہ میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روئے زمین پر ظاہری حیات طیبہ کے ساتھ جلوہ فرما تھے, اہل مدینہ کا کیا معمول تھا؟ صحیح احادیث موجود ہے, نماز فجر کے ساتھ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں, مسجد نبوی کے پاس میں برتنوں میں پانی لے کر وہ مدینہ پاک کے وہ بچے آ جاتے پانی لے کر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول مبارک ہوتا, اس کو تبرک بنانا ہے. پانی تو پانی لے کر آ گئے, حضور نے تبرک بنانا ہے, حضور تبرک بنانا ہے تو حضور یہ حضور کا عمل مبارک تھا کہ حضور اپنا دست انور اس میں ڈبا دیتے تھے, ان برتنوں میں حضور اپنا ہاتھ ڈالتے تھے, اور پھر سردی کے دنوں میں پانی میں ہاتھ ڈالنا کی یہ بتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رافت اور رحمت, رعوفی اور رحیمی کا مظہر ہے کہ سخت ترین سردیاں بھی ہوتی. کیسی سردی مدینہ پاک, اہل مدینہ پاک کے زائرین مدینہ سردی کے دنوں میں مدینہ پاک گئے ہوں گے تو ان کو اندازہ ہوتا کیسی سردی ہوتی. آج بھی اتنی طویل طویل عمارتیں ٹھہر بھی گئی ہیں تو جب تو کھلا معاملہ, کیسی سردی شدید. ایسی سردی میں بھی نبی پاک صلی اللہ تعالی کبھی کسی کو نہ نہیں فرماتے, وہ ضرورت کے لیے وہ اپنی حاجتوں کے لیے, بیماریوں سے شفا یابی کے لیے وہ برتنوں میں پانی بھر کے لاتے, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک ان پانی کے برتنوں میں, اپنے دست مبارک اور اپنا مبارک ہاتھ اس میں ڈالتے, پھر وہ واپس وہ برکت وہ تبرک کو لے جا کر پھر وہ پلا دیا جاتا اور شفایاں حاصل ہو جاتی. اور حضور کے وصال فرما جانے کے بعد, انتقال فرما جانے کے بعد یہ معاملہ ہوا کہ حضور کے جو موئے مبارک, حضور کا جو جبے مبارک, یہ جو تھے ان کو یہ ازواج مطہرات جن کے پاس, اور روز جلیل القدر صحابہ اکرام جن کے پاس یہ تھے, یہ ان سے برکتیں ایسی حاصل کرتے کہ وہ مبارک ان کو پانی میں بھگو دے, پانی میں اسے وہ گھما دیتے, یا حضور کے مبارک استعمال کیے ہوئے جبے مبارک کو پانی میں ڈبو دیتے اور اس کو پلا دیا جاتا. یہ سب معمولات صحابہ اکرام کے معمولات, یہ کیفیات جو ان کے اندر پیدا ہوتی ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالی, وہ فاعل حقیقی اللہ تبارک و تعالی ہے, لیکن یہ جو نسبت اللہ تبارک و تعالی کے قرب اور اللہ کی محبت کی, یہ جو نسبت ہے کہ اللہ کے محبوب اور اللہ کے مقرب بن گئے, تو وہ ان کے اندر وہ کمالات رب تبارک و تعالی اس نسبت سے پیدا فرما دیتا ہے. حضرت یوسف کے استعمال کیے ہوئے جبے اور ان کے اس قمیص میں وہ تاثیر, وہ کمال اللہ نے دے دیا کہ گئی ہوئی بینائی واپس آ گئی. یہ کیا اللہ تبارک, یہ تو خود قرآن نے اہتمام کر رہا ہے ان باتوں کو بیان کرنے کے. ارے یہ باتوں کے ان واقعات کا ذکر ہو تو لوگ بھئی ایک سب سن کر بھی کہاں سے ثابت, ارے قرآن سے ہی ثابت, سیاستہ کی حدیثوں سے ثابت. تو میں عرض یہ کر رہا تھا, یہ اہل ایمان تو اہل ایمان, وہ تاثیرات وہ کمالات ان کے ان نسبتوں والی چیزوں میں, غیر بھی اگر ان کمالات کو دیکھ کر ان تبرکات کی کرامت کا اظہار غیر کے ذریعے سے بھی حاضر ہو, اگر ظاہر ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بھی بیان فرمایا قرآن کریم میں, اس کو بھی بیان فرمایا. آپ قرآن کریم پڑھیں, بنی اسرائیل کے واقعات, کیونکہ پہلے کی سابقہ جو امتیں گزری بیشتر ان میں سے بنی اسرائیل کے بڑے تفصیل, حضرت آدم علیہ السلام تو آدم علیہ السلام ہیں جی, حضرت ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام یہ اوپر کے ہو گئے, اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت جی اسماعیل علیہ السلام, اس کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام, وہاں سے جو چلے پھر پورے بنی اسرائیل ہے, حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام, پھر جی اس طرح سے بنی اسرائیل ہے پورے, وہ واقعات آپ کو ملتے ہیں. حضرت ہارون علیہ السلام ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات بھی بڑی تفصیلاً, سب سے زیادہ ذکر انبیاء علیہ السلام میں جن کی زندگیوں کے ذکر قرآن پاک میں آیا ہے, سب سے زیادہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کے بعد میں حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر. قسم حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی پیغمبر, ان کے زمانے میں ایک
एक था जादूगर, वो मुनाफ़क़त इख्तियार कर कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बनी इसराइल के साथ में जी इनके साथ में हो जाता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उनके अल्लाह तबारक व ताला ने जो ज़िम्मेदारी उनको दी है वो यही कि अल्लाह ताला का पैगाम नबियों तक पहुंचाने का। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो चार बड़े फरिश्तों का हम हमारे अबानी इस्लामी बुनियादी तालीमात में हम जो पढ़ते हैं जी, चार बड़े फरिश्ते जिब्रील, मिकाइल, इज़राइल और इसराफील अलैहिस्सलाम जी, ये चार फरिश्ते हज़रत जिब्रील की ज़िम्मेदारी, हज़रत मिकाइल की, हज़रत इसराफील की, हज़रत इज़राइल की ज़िम्मेदारियाँ वो भी साथ में, ये भी हम पढ़ते हैं, ये हमारी इस्लामी ज़रूरी तालीमात में ये बात जी जी। अब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जानते हैं, साबिका तो पढ़ेंगे ही हर किसी को, यानी मौत का फरिश्ता है, रूह कब्ज़ करने की ज़िम्मेदारी है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की है। बहरहाल हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की नबियों पैगंबरों तक पैगाम पहुँचाना। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जी कभी इंसानी शक्ल में भी आते, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भी हाजिर होते थे। हज़रत दिहिया कलबी कबीले बनू कल्ब के हज़रत दिहिया रज़ी अल्लाह तो उनकी शक्ल में आते थे। बहरकैफ तो आते तो जिस सवारी पर सवार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम होकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और फिर पैगाम जो पहुँचाना था पहुँचाए, कलाम जो करना था करे और फिर चले गए। तो जिस सवारी पर हज़रत जिब्रील सवार होकर आए थे वो सवारी के जाने के बाद में उस सवारी के पाँव के नीचे की जो मिट्टी थी वो मिट्टी उसने उठा लिया, उठा के अपने पास रख लिया, वो मिट्टी उठाकर रख लिया। कौन सी मिट्टी? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के मुबारक कदमों का लगने वाली नहीं, उन्होंने जिस सवारी जिस घोड़े पर सवार होकर जिस सवारी पर सवार होकर आए थे उसको पांव उसके पांव को जो मिट्टी लगी थी उस मिट्टी को उठाकर उसने रख लिया। मुनाफिक था, यानी अंदर कुफर रखकर सामने ईमान जाहिर करना है मुनाफिक। एक मौके की तलाश में रहते हैं ऐसे लोग इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले जाते थे 40-40 दिन तक, अल्लाह ताला से शरफ कलाम हासिल होता, अल्लाह का कलाम नाजिल होता, फिर लोगों के पास अल्लाह का पैगाम लेकर आते। तो ये पीरियड तवील पीरियड होता। तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए और ये पीछे कौम को बहकाने और भटकाने के लिए शिर्क कुफ्र और शिर्क में और बुतपरस्ती में मुब्तला करने के लिए उसने कौम को वरगलाया कि ये खुदा दिखना चाहिए, तुम जिसके पूछते जिसकी परस्तिश करते हो कुछ ऐसा तुम्हारे सामने तुम्हारी कंसंट्रेशन और तुम्हारी तवज्जो के लिए, उसको हम ऐसा शक्ल देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, सब अपने अपने हीरे सोने चांदी जेवरात जमा करो। वो उकसाया वरगलाया और उनको बहकाया तो वो अपने सोने चांदियाँ जो कुछ ख़वातीन औरतें थी मर्द थे जो भी थे उसमें से बेशतर लाकर जमा करा दिए, उसके पर लाके डाल दिए, वो उनको गलाया पिघलाया और फिर एक बछड़ा बना दिया जी, बछड़ा गाय का बछड़ा था ना, बछड़ा बना दिया सोने चांदी के, उसका लेकर उसको पिघला कर उसको शक्ल दे दिया, उसमें माहिर था वो बछड़ा बना दिया। अब वो बछड़ा बनाया, वो बछड़ा बनाकर वो जो मिट्टी उसने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जिस सवारी पर सवार होकर हज़रत मूसा के पास आए थे उस सवारी के पैर को लगने वाली जो मिट्टी थी वो मिट्टी जो उसने उठा लिया था वो उस बछड़े के अंदर डाल दिया। बछड़े के अंदर वो डाला तो बछड़ा पुकारने लगा, आवाज़ें पैदा करोगे उसके अंदर आवाज़ें पैदा हो गई, आवाज़ पैदा हो गई ये और लोगों के लिए एक बड़े ताज्जुब खैज अमर था। अब लोगों को रागिब किया, ये कोई आम भी ऐसा बुत नहीं है, इसके अंदर तो बाज़ाब्ता तौर पर ये चीज़ उसके अंदर पैदा हो गई है। उसने कुरान करीम इस वाक़े का ज़िक्र किया, इस वाक़े का ज़िक्र किया, उसका सामरी का ज़िक्र मिलता है कुरान पाक में आपको, और फिर उसका ये बात भी उसमें बयान की गई
فَقَبَضْتُ قَبْضَةً مِنْ أَثَرِ الرَّسُولِ, یہ یعنی جو رسول اللہ کے بھیجے ہوئے جو جبریل آئے تھے, یہ ان کے یعنی ان کی سواری کے جو قدموں کے نیچے کی جو مٹی تھی تو اس میں سے اس نے فَقَبَضَ قَبْضَ فَقَبَضْتُ قَبْضَةً, تو میں نے قبضہ اس سے ایک مٹھی, میں نے ایک مٹھی اٹھا لیا, ایک مٹھی جو لے لیا, تو وہ اثر وہ جو ان کے نیچے کی جو مٹی تھی سواری کے پیر کو لگنے والی, اس کے اندر یہ کیفیت کہ وہ بچھڑے کے اندر جان پیدا ہو گئی, وہ آوازیں کرنے لگا, یہ کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں. وہ جبریل امین, پھر جبریل امین کی سواری, سواری کے پاؤں کو لگنے والی مٹی کے, یہ اثرات, یہ کیفیتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح کے بے شمار اور کئی واقعات قرآن کریم میں بیان کرنے جائے تو دن تمام ان واقعات اور ان کی طرف اشارت اشارے کے طور پر بھی بیان ہو تو گھنٹوں کا بیان صرف قرآن کریم کی آیات کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. حضرات گرامی, بہرکیف وہ شریعت مطہرہ میں, دین اسلام میں تبرکات کا احترام, ان کی تعظیم, ان کی توقیر, ساتھ ساتھ ان سے برکتیں حاصل کرنے کا, یہ جو ہے شریعت مطہرہ میں یہ عمل مقصود ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جی نہ صرف صحابہ اکرام حصول برکت کے لیے جب کوئی ایسا عمل کرتے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سکوت اختیار فرماتے, خاموش ہوتے, بلکہ اتنا ہی نہیں بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بذات خود تبرکات کو اپنے صحابہ کرام کے اندر تقسیم فرمائے, تقسیم فرمائے. صحاح ستہ کی حدیث, بخاری مسلم کی حدیثیں ملتی ہیں, صحیح بخاری صحیح مسلم میں حدیثیں ملتی ہیں, حضور نے خود تقسیم فرمایا, حضور کے منہ مبارک بال مبارک کو تقسیم فرمایا. حصول برکت کے لیے صحابہ کرام کوئی چیز عرض کرتے, حضور وہ چیز ان کو عنایت فرما دیتے, اور صحابہ اکرام پھر ان چیزوں کو ایسے اہتمام کے ساتھ رکھتے کہ اپنی جان سے زیادہ عزیز ان تبرکات کو اپنے نزدیک رکھتے, اور اس کو نہ صرف دنیا میں, اس دنیا میں حصول برکت کا ذریعہ مانتے اور بناتے, بلکہ قبر میں اور آخرت کے لیے بھی اپنی نجات کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور خوشنودی کا سبب و ذریعہ مانتے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے. ہمارے لیے اعزاز ہے الحمدللہ تقریباً 50 سال سے زائد تقریباً عرصے سے مسجد حاضہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منہ مبارک کے زیارت کا ایک سلسلہ الحمدللہ جاری و ساری ہے. حضور خطیب الاسلام تاج العلماء والد بزرگوار حضرت شاہ الحافظ محمد الطاف حسین فاروقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے زمانے مبارک سے یہ سلسلہ جاری ہے الحمدللہ. ربیع الاول شریف کے آخری جمعے کو الحمدللہ یہ اہتمام ہوتا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منہ مبارک, حضور کے بال مبارک تھی, جس تعلق سے یہ اندازاً ایک یہ بتایا جاتا ہے کہ حضور کے مونچھ مبارک کے جی اور حضور کی داڑھی مبارک کا ایک بال مبارک ہے, دو علیحدہ علیحدہ آپ کو انشاءاللہ زیارتیں ہمیشہ کرتے ہیں آپ جی. الحمدللہ یہ ان سے فیض حاصل کریں, اور پھر یہ مقام خصوصی طور پر دعاؤں کی قبولیت کا مقام ہوتا ہے, اپنی حاجتیں اپنی مرادیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کے توسل سے اس کے قرب میں ٹھہر کر آپ دعائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے یقین کے ساتھ میں کہ اللہ تعالیٰ اس نسبت سے اللہ تعالیٰ دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا. اور مزید یہ جو معمول ہے ساتھ میں کہ حضور کے منہ مبارک کو غسل دے کر پانی میں, اسے مطلب اس سے غسل دے کر اس کے برکت والا وہ پانی, اس کو بڑے زیادہ پانی میں ملا دے کر تبرک کے طور پر, وہ بھی ایک اہتمام یہاں پر ہوتا ہے. انشاءاللہ سیدھی جانب میں وہ آپ کی بائیں جانب میں وہ پانی موجود ہے الحمدللہ, اس سے بھی آپ استفادہ کیجئے. اور ساتھ ساتھ کعبۃ اللہ کا غلاف اور ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور جو حجر مبارک جالی مبارک میں اندر حضور حجرہ ہے کمرہ,
उसके अंदर हुजूर की कब्र अनवर है, उस हुजरे मुबारक का उस जो कमरा है उस पर जो गिलाफ डाला जाता है वो गिलाफ मुबारक का भी हिस्सा यहाँ पर है। आप हजरात अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग फ्रेम करा देते हैं भाई, हुसूल बरकत के लिए आप लम्स छूने का शरफ आप हासिल कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। गिलाफ मुबारक को भी अपनी जानिब से कोई अपना कोई अतर आप लगाइए मत इसको अज़राए करम, महज़ आप उसको छूइए चूमिए बस उस हद तक, और मुँह मुबारक का आप सिर्फ़ दीदार कीजिए, उसके बॉक्स को छूने या उसको चूमने करने की ज़हमत ना कीजिए आप। और फिर साथ साथ एक नज़म के साथ में आप बड़े अदब व एहतराम का मामला हुजूर के मुँह मुबारक हुजूर के जिस्म मुबारक का हिस्सा है ताज़ीम जितनी मुमकिन हो सके आप जितनी मुमकिन हो सके आप बे इंतहा ताज़ीम जो बोलते हैं ना वो ताज़ीम पे करे ताज़ीम आप बनाए पे करे अदब आप बन जाएँ। और इसके लिए जो सफ़े हैं बनी हुई अल्हम्दुलिल्लाह उसी सफ़ों में आप बैठे रहें ताकि सफ़ में जो पहले आए हुए मुसल्ली हजरात हैं वो पहले दीदार कर ले। होता ये पहले से बैठे रहे तो पीछे वाले घुस के ऐसे आते फिर एक नज़म भी ख़राब हो जाता है। पहली सफ़ वाले दीदार करेंगे ऐसे वो दीदार कर कर निकलेंगे, दीदार करके निकलने के बाद फिर दूसरी सफ़ वाले ऐसे उस तरफ से स्टार्ट कीजिए फिर ऐसे जाकर ऐसे ही आइए फिर ऐसे ज़ियारत करते हुए पानी आप लेते हैं तबर्रुक फातिहा का कुछ है वो भी आप लेते हुए आप इस तरफ से आप तशरीफ़ ले जाइए दुआएं फिर यहाँ पर ज़ियारत कर कर आप पीछे हट कर भी आप दुआ कर लें बेहतर है। और यहीं पर ठहर कर दुआ करने जाएंगे तो फिर दीगर ज़ियारत करने वाले सैकड़ों हजरात होते हैं उनके लिए बड़ा हर्ज हो जाता है वक्त की तंगी का मसला। आप ज़ियारत कर लें और पीछे की तरफ जाकर आप पीछे ठहर कर दुआएँ कर लें। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम पर लुत्फ़ करम फरमाएँ, अदब व एहतराम के साथ आसार मुबारक और उम्मे मुबारक के ज़ियारतें करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। मौला ताला इनकी बरकत से मुए मुबारक की बरकत से अल्लाह तबारक व ताला हमारे तमाम मकासद को अल्लाह ताला बर लाए, तमाम जायज़ मुरादों को पूरी फरमाएँ। मौला तबारक व ताला बीमारों को शिफा अता फ़रमाएँ। परवरदिगार परवरदिगार परवरदिगारा अपने लुत्फ़ करम से उम्मत मुस्लिमा पर ख़ास लुत्फ़ करम फ़रमाएँ, हबीब पाक की उम्मत पर लुत्फ़ करम फरमा दे, मौला मुस्तफ़ा करीम की उम्मत पर लुत्फ़ करम फरमा दे, मुजाहिदीन इस्लाम पर अपना ख़ास लुत्फ़ करम फरमा, फ़लस्तीन के मज़लूम निहत्ते मुसलमानों का मौला तो हामी कार बन जा, हामी व नासिर बन जा मौला, मौला उनके दुश्मनों के मौला उनके दुश्मनों के मौला आलात हर्ब और उनके जंगी आलात को मौला नाकारा कर दे मौला। ऐ करीम परवरदिगार गैब से उनके लिए अपनी मदद और नुसरत नाजिल फरमा दे मौला, मौला मुस्तफ़ा करीम के लिए तूने जिस तरह से फरिश्तों को मौला बरहना तलवारें देकर दुश्मनों के मुकाबले में उतारा मौला उसी हबीब पाक की उम्मत मौला बैतुल मक़दिस की हिमायत और नुसरत और हिफाजत के लिए मौला कमर बस्ता है मौला, मौला तू उनका हामी बन जा उनका नासिर बन जा उनके दुश्मनों के मुकाबले में और दुश्मनों को नीस्त तो नाबूद कर दे मौला, मुसलमानों को गलबा अता फरमा उनके हौसलों को बुलंद फरमा उनके शहीदों को कबूल फरमा उनके ज़ख्मियों को मौला मौला जल्द से जल्द मौला सेहतमंद तंदुरुस्त तो तवाना कर दे मौला। ए करीम परवरदिगार जज्बे जिहाद को और मज़ीद परवान चढ़ा हर उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द के अंदर शौक़ शहादत पैदा फरमा दे, जज्बे जिहाद पैदा फरमा दे मौला। ए करीम हमारी दुआओं को अपने हबीब करीम के मुँह मुबारक के तसद्दुक में अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा ले। आमीन बिजाही सैयदिल मुरसलीन व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिही व सहबिह अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।